मकई दुनिया में काश्त की जाने वाली एक अहम फसल है। इसे पाकिस्तान में गंदम और चावल के बाद एक अहम ग़ज़ाई फसल के तौर पर तस्लीम किया गया है। इसे कई इलाकों में अनाज के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। ये चारा की एक अहम फसल है और इंसानी खुराक के अलावा मुर्गियों और मवेशियों की खुराक में भी इस्तेमाल होती है। इसके अलावा इसकी सनती अहमियत रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। मकई के पौधों का कद, इसकी किस्म, आबो हवा, ज़मीन और आपाशी के वसाइल की बिना पर मुख्तलिफ होता है। नहरी इलाकों में मकई दाने और चारे के लिए काश्त की जाती है। दाना हासिल कर लेने के बाद मकई की खुश्क कड़बी जानवरों के लिए अच्छा चारा फराहम करती है। मकई का चारा दूध देने वाले जानवरों के लिए ख़ास तौर पर मुफीद ख्याल किया जाता है। थोड़े अरसे की फसल होने की वजह से इसे फसलों के हेर फेर में आसानी से काश्त किया जा सकता है। मसलन मकई, गंदम, मकई, बरसीन या मकई, गंदम, कपास, बरसीन। मकई पाकिस्तान के बारानी इलाकों की एक अहम फसल है। इसकी बिजाई के वक्त का सतह समुद्र से बुलंदी के साथ बराह रास्त ताल्लुक़ है, जबकि मैदानी बारानी इलाकों में इसकी बिजाई मानसून के शुरू होने के साथ ही हो जाती है। जो बुलंदी की तरफ जाया जाए तो बिजाई का वक्त पहले शुरू हो जाता है। पाकिस्तान में आमतौर पर दो तरह की मकई काश्त की जाती हैं, रवायती या सिंथेटिक मकई और दोगली या हाइब्रिड मकई। रवायती या सिंथेटिक मकई का बीज ज़मींदार अपनी साबका फसल से बनाकर काश्त कर सकते हैं। दोगली या हाइब्रिड मकई। दोगली या हाइब्रिड मकई की पैदावारी सलाहियत रवायती अक़साम से औसतन 2 से 3 गुना ज़्यादा होती है। बढ़ती हुई ज़रूरत के पेश नज़र मकई की फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान ज़रई तहक़ीक़ाती कौंसल, हुकूमत पाकिस्तान के साइंसदानों, कौमी और बैनुल-अक़वामी कंपनियों ने दोगली या हाइब्रिड मकई को पैदावार के लिहाज से बेहतर पाया और इसकी जदीद पैदावारी टेक्नोलॉजी मुतारफ़ कराई, जिसके इस्तेमाल से पैदावार 150 मन फ़ी एकड़ तक हासिल की जा सकती है। दोगली या हाइब्रिड मकई की जदीद पैदावारी टेक्नोलॉजी। पाकिस्तान में दोगली या हाइब्रिड मकई ज़्यादातर नहरी इलाकों के लिए मौजूद तस्वर की जाती है। ज़्यादा पैदावार के लिए फसल का ज़मीन में लंबी मुद्दत तक रहना एक कुदरती अमल है, इसीलिए दोगली या हाइब्रिड मकई को लंबी मुद्दत की अक़साम तस्वर किया जाता है। पाकिस्तान में इसकी काश्त मुकम्मल तौर पर नहरी मैदानी इलाकों पर मुहित है। इसकी साल में 2 फसलें ली जा सकती हैं। पहली फसल की काश्त आखिर जनवरी से आखिर फरवरी तक मुकम्मल कर लेनी चाहिए, जो कि जून में पककर तैयार हो जाएगी, जबकि दूसरी फसल खरीफ में ली जा सकती है, जिसकी काश्त वस्त जुलाई से शुरू होकर वस्त अगस्त तक होती है। ज़मीन का इंतखाब और तैयारी। हाइब्रिड मकई की काश्त के लिए भारी मैरा ज़मीन मौजू है। रेतली, कलराठी और सेमज़दा ज़मीन काश्त के लिए नामौजू है। निकासी का खातिर खा बंदोबस्त होना भी लाजिम है। अच्छे उगाव का इन्हिसार ज़मीन की बेहतर तैयारी पर है। ज़मीन तैयार करने के लिए एक दफ़ा मट्टी पलटने वाला हल चलाकर 2 दफ़ा आम हल चला लें और राउनी कर दें। वत्तर आने पर 2 दफ़ा आम हल चलाकर सुहागा देने से वत्तर महफूज हो जाएगा। अब हमवार ज़मीन पर रिजर की मदद से 2.5 फुट के फासले पर शमालन जनूबन खेलियाँ बना लें। बीज का रुख धूप यानी मशरक़ की तरफ रहे तो बेहतर है। मकई की फसल लाइनों में काश्त करने से पानी की बचत के साथ साथ बेहतर पैदावार भी हासिल की जा सकती है। लाइनों का दरमियानी फासला 2.5 फुट और पौधों का दरमियानी फासला 8 इंच होना चाहिए। काश्त बज़रिया ट्रैक्टर ड्रिल, प्लांटर या कॉटन ड्रिल। अगर रिजर दस्तयाब ना हो तो पहले से पौधों का दरमियानी फासला 9 इंच और 1 से 1.5 इंच गहराई के लिए एडजस्ट किए गए प्लांटर या कॉटन ड्रिल के ज़रिए हाइब्रिड अक़साम लाइनों में सही वत्तर हालत में काश्त करें। इस तरह 10 किलोग्राम फ़ी एकड़ हाइब्रिड मकई का बीज दरकार होगा और फ़ी एकड़ पौधों की तादाद 28 से 30 हज़ार होगी और छिदराई भी नहीं करनी पड़ेगी। जड़ी बूटियों के तदारुक के लिए फसल की बिजाई के फ़ौरन बाद या अगर किसी वजह से ताख़ीर हो जाए तो पौधे निकलने से पहले बदतर हालत में
ماہرین کی سفارش کردہ جڑی بوٹی مار ادویات لیبل پر درج ہدایات کے مطابق استعمال کریں۔ کیمیائی کھادوں کا استعمال۔ کیمیائی کھادوں کے استعمال کے سلسلے میں کوشش کریں کہ پہلے اپنی زمین کا تجزیہ کرائیں اور اس کے بعد ماہرین کی رائے اور ضرورت کے مطابق اپنی زمینوں میں کھادوں کا استعمال کریں۔ عام کھیت مکئی کی 20 سے 25% غذائی ضروریات کو پورا کرتے ہیں، اس لیے مکئی میں نائٹروجن یا فاسفورس اور پوٹاش والی کھادوں کا استعمال بہت ضروری ہے۔ بارانی علاقوں میں 1 بوری یوریا، 1 بوری DAP اور 1 بوری پوٹاش فی ایکڑ بوائی کے وقت یکمشت ڈال دینی چاہیے۔ اگر دیسی کھاد زمین میں مناسب مقدار میں ڈالی گئی ہو تو 1 بوری یوریا ہی کافی ہے۔ نہری علاقوں میں 1 بوری یوریا، 1 بوری DAP اور 1 بوری پوٹاش فی ایکڑ بجائی کے وقت اور 1 بوری یوریا جب فصل 1.5 فٹ اونچی ہو جائے استعمال کریں۔ دوگلی یا ہائیبرڈ مکئی والے کھیت میں 2 بوری یوریا، 2 بوری DAP اور 1 بوری پوٹاش بوائی کے وقت، جبکہ 1 بوری یوریا فصل کی اونچائی 1.5 فٹ ہو جانے پر اور 1 بوری یوریا فصل 3 فٹ اونچی ہو جانے پر استعمال کریں۔ پودوں کی چھدرائی۔ اگر مکئی لائنوں میں کاشت کی جائے تو پودوں کی تعداد 85 سے 90 دنوں میں پکنے والی اقسام کے لیے 30 سے 35 ہزار اور 100 سے 120 دنوں میں پکنے والی اقسام کے لیے 25 سے 30 ہزار پودے فی ایکڑ ہونی چاہیے۔ اس سے زائد پودوں کی چھدرائی کر دینی چاہیے۔ جب فصل 6 سے 8 انچ اونچی ہو جائے تو چھدرائی کا عمل ہاتھ سے پودے اکھاڑ کر کیا جا سکتا ہے۔ چھدرائی کے بعد پودوں کا درمیانی فاصلہ جلدی پکنے والی اقسام میں 8 انچ اور دیر سے پکنے والی اقسام میں 10 انچ ہونا چاہیے۔ آب پاشی۔ بھاریا مکئی کے لیے 25 سے 30 دن کے بعد پہلا پانی لگائیں۔ سٹا نکلنے تک 10 سے 15 دن کے وقفہ سے پانی دیں۔ زیرہ پاشی پر لازماً پانی دیں اور پھر 7-8 دن کے وقفے سے آب پاشی جاری رکھیں۔ بھاریا کاشت کے لیے 8 تا 9 پانی لگائیں۔ البتہ موسم خریف میں کاشت کے دوران پہلا پانی اگاؤ کے 10 سے 15 دن بعد لگائیں، پھر حالات کے مطابق 10 سے 15 دن کے وقفے سے پانی لگائیں۔ زیرہ پاشی کے دوران پانی نہایت ہی ضروری ہے۔ موسم خریف میں 5 تا 6 بار آبپاشی کافی رہے گی۔ ضرر رساں کیڑوں کی تلفی۔ کیڑے اور بیماریاں مکئی کی فصل کو 20 سے 25% نقصان پہنچاتی ہیں۔ تنے کی مکھی، سفید مکھی، تیلا یا آرمی ورم کے حملے کی صورت میں مناسب دوائی سپرے کریں۔ مکئی کے گڑوں کے حملے کی صورت میں بھی یہ زہریں کارگر ہیں، لیکن دانے دار زہریں 6 تا 8 کلو گرام فی ایکڑ کے حساب سے چھٹا دے کر پانی لگانے سے بھی یہ مقصد حاصل کیا جا سکتا ہے۔ فوری پانی نہ ملنے کی صورت میں یہ زہریں شگوفوں میں ڈالیں۔ فصل کاٹنا، خشک کرنا اور سنبھالنا۔ فصل اس وقت کاٹی جائے جب یہ اچھی طرح پک جائے اور دانے سخت ہو جائیں۔ دانے کو دانت سے دبائیں، اگر ٹوٹ جائے تو سمجھ لیں کہ فصل کٹائی کے لیے تیار ہے۔ اسی طرح دانے کی نوک کا چھلکا ہٹا کر دیکھیں، اگر نوک پر کالی تہ نظر آئے تو سمجھ لیں کہ فصل پک گئی ہے۔ اس وقت بھٹوں کے اندرونی چھلکے بھی خشک ہو جاتے ہیں۔ کٹائی کے بعد بھٹوں کو کسی صاف اور سایہ دار جگہ پر ڈال کر خشک کر لیں اور انہیں ایسی جگہ پر رکھیں جہاں نمی اور چوہے نہ پہنچ سکیں۔ ذخیرہ شدہ دانوں کو کافی عرصہ تک محفوظ رکھنے کے لیے ہوا بند گوداموں میں ماہرین کی سفارش کردہ زرعی ادویات کا استعمال۔ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے زرعی مشورے اور مسائل کے حل کے لیے PARC کی ٹول فری ہیلپ لائن 0800 8442 پر پیر تا جمعہ صبح 9 بجے سے دوپہر 3 بجے تک مفت کال کریں۔